बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्रिकेटर पीके पर न्याज़ आलम हाजिर है। अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान और भारत की टीमों के दरमियान T20 एशिया कप 2025 का सुपर 4 मरहले का मैच खेला गया दोनों टीमों के माबैन। इसे मैच उसको कहते हैं जब मैच मुकाबला बराबर का हो। नहीं, इस मैच को मैं मुकाबला नहीं कह सकता। बराबर की टीमें नज़र नहीं आती। मैं पहले भी कई मरतबा एतराफ़ कर चुका हूँ और मैं तमाम इंडियंस को मुबारकबाद देना चाहता हूँ उनके सिस्टम की कामयाबी की। उन्होंने न सिर्फ ही कि अपना डोमेस्टिक ढांचा इतना खूबसूरत बना रखा है, उसमें फेयरनेस और अच्छे टैलेंट को जो ऊपर आना चाहता है वो उसको दबाने की रीत पर कायम नहीं है, बल्कि टैलेंट जहाँ से मर्जी आए, सब्ज़ी बेचने वाले का बच्चा हो, रिक्शा चलाने वाले का बच्चा हो, किसी बेवा का बच्चा हो, कोई यतीम हो, टैलेंट है तो वो इंडिया की टीम में आएगा। उसका रास्ता कोई नहीं रोक सकता। यहाँ तक कि उसके मुकाबिल अगर किसी तेंदुलकर का बेटा भी है तो तेंदुलकर के बेटे को चांस नहीं मिलेगा, मगर उस सब्ज़ी बेचने वाले, उस बेवा, उस यतीम के बच्चे को रास्ता दिया जाएगा कि वो अपने टैलेंट को, अपने जौहर नायाब को शो ऑफ करे। तो जनाब, इंडिया की क्रिकेट टीम को कि इस तरह के आलमी मुकाबलों में पै दर पै कामयाबियाँ भारतीय टीम ने हासिल की हैं। यहाँ तक कि पाकिस्तान की टीम में एक मुकद्दर का सिकंदर हुआ करता था कि जिसने 92 में वर्ल्ड कप जीत के दिया था पाकिस्तान की टीम को वनडे क्रिकेट का। वो भी कभी मुझे ऑस्ट्रेलेशिया कप याद आता है कि उसके फाइनल में बड़ी एक स्ट्रॉन्ग टीम थी और पाकिस्तान को लगता था कि पाकिस्तान जीतेगा, मगर पाकिस्तान की टीम को उस फाइनल में भी शिकस्त हुई थी। और इसी तरह से मुख्तलिफ, सिवाय हमें इक्का दुक्का के जब बाबर और रिजवान ने जीत के दिया, एक मरतबा शाहिद आफरीदी ने मुसलसल एशवन को 2 छक्के लगाए थे और पाकिस्तान को जीत मिली थी, या वो जावेद मियांदाद का आफाकी छक्का यहीं यूएई में, शारजा में। तो इस तरह के मौके मादूद चंद हमें हासिल हुए कि जब हम भारत के मुकाबले जीत की खुशी हासिल कर पाए हों। मैच में पाकिस्तान की टीम की इब्तिदा बेहतर थी। आज जोड़ी तब्दील की। ओपनर्स जो हैं वो फ़ख्र ज़मान को भेजा गया साइम अयूब की जगह, मगर उनका आउट मुतनाज़ करार पा रहा है। जो गैर जानिबदार लोग हैं उस आउट को सोशल मीडिया पे भी ख़ासा हदफ़ तनकीद बनाया जा रहा है, और आम लोगों की ही नहीं बल्कि टेस्ट क्रिकेटर्स और इंटरनेशनल क्रिकेटर्स जो हैं, बैनुल अक़वामी क्रिकेटर्स, वो भी उस कैच के बारे में और बल्कि फ़ख्र ज़मान भी बड़ा ज़ुबानी मुस्कुराहट के साथ वो मुस्कुराते हुए ग्राउंड से बाहर गए थे। मगर हम बात करते हैं कि टीमों की, अब बात करेंगे, हम किसी सियासी तरफ नहीं जाना चाह रहे। फवाद आलम ने तो यहाँ तक भी कह दिया कि पाकिस्तान को 11 का मुकाबला नहीं करना पड़ता मैदान में, बल्कि पाकिस्तान की टीम 14 से मुकाबला कर रही होती है। तो ये बहरहाल पाकिस्तान की टीम ने अच्छा स्टार्ट लिया, लेकिन साहबजादा फरहान के अलावा फिर कोई खिलाड़ी इतना कोई ज़बरदस्त किस्म की क्रिकेट जो है वो नहीं खेल सके। इंडिया ने टॉस जीता और पहले पाकिस्तान को बैटिंग करने की दावत दी, और पाकिस्तान की टीम बहरहाल पिछले मैच से इम्प्रूव्ड उन्होंने जो है वो परफॉर्मेंस की और 171 रन्स किए उन्होंने टोटल 5 विकेटों के नुकसान पे। उसमें साहबजादा फरहान के 58 रन्स थे जो उन्होंने 45 गेंदों पे बनाए, 5 चौकों और 3 छक्कों की मदद से। इनके अलावा साइम अयूब और मोहम्मद नवाज़ ये 21 रन्स बना के आउट हुए। फ़ख्र ज़मान जो मुतनाज़ आउट हुए, 15 रन्स बनाए थे उन्होंने। भारत की सलमान आगा ने 17 रन्स बनाए, लेकिन आखिरी ओवर्स में जो बैटिंग की बहुत कम बॉलों पे फ़हीम अशरफ ने, जो कि ऑलराउंडर के तौर पे टीम में शामिल किए जाते हैं, उन्होंने जनाब 20 रन्स किए महज 8 गेंदों पे, 1 चौके और 2 छक्कों की मदद से, और उन्हीं की बदौलत टीम का स्कोर 171 तक पहुंचा। शिवम दुबे वो कामयाब बॉलर रहे भारत की जानिब से। उन्होंने 33 रन्स के एवज 2 विकेटें हासिल की। हार्दिक पांड्या और कुलदीप यादव ने भी एक एक खिलाड़ी को आउट किया। मगर मज़े की बात यह है
کہ وہ جو ایک ہوا بنا رکھا ہے جس بولر کو، اور خاص طور پہ سائم ایوب کے لیے وہ ہوا بن گئے ہیں، اور دنیا میں حالانکہ ان کا بالنگ ایکشن مشکوک ہے، اور بار بار ہمارے ایک مہربان ہمارے کرکٹ ایکسپرٹ بھی ہیں، بزرگ اور اسپورٹس رائٹر بھی ہیں، طاہر شاہ صاحب، وہ اکثر کہا کرتے ہیں وہ ٹیکنیکلی بھی جو ہے وہ بمراہ کے بازو کا اور اینگل کا وہ بتا چکے ہیں، بار بار ان کو ٹی وی پر بھی جو ہے وہ دکھا چکے ہیں اور بتا چکے ہیں کہ کس طرح سے وہ جرک کرتے ہیں، مگر انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے انہیں کھیلنے کی اجازت دے رکھی ہے۔ تو اس ہوے کا آج اس کی ہوا نکال دی پاکستانی بیٹسمینوں نے، اور کوئی ایک بیٹسمین بھی جسپریت بمراہ کا شکار نہیں بنا۔ اسی طرح سے ان کے جو دوسرے بالر تھے ورون چکرورتی، ان کو بھی آج کوئی وکٹ نہیں ملی، اور اکشر پٹیل بھی آج کوئی وکٹ حاصل نہیں کر سکے، لیکن ان کی پھر بھی 171 رن اتنا بڑا کوئی سکور نہیں تھا بھارت جیسی مضبوط بیٹنگ کے سامنے، اور 105 رنز کی اوپننگ پارٹنرشپ کر کے وہ بالکل ہی انہوں نے ہمیں دیوار سے لگا دیا۔ ابھیشیک شرما اور شبمن گل نے، میں پچھلے ولاگ میں نے کہا تھا کہ شبمن گل نہیں چل رہے، تو آج انہوں نے بھی 8 خوبصورت چوکے لگائے اپنے 47 رنز پہ، جبکہ ابھیشیک نے جو 74 رنز کی اننگز کھیلی اس میں 5 چھکے اور 4 چوکے ان کے شامل تھے، اور دونوں کے درمیان 105 رنز کی ابتدائی پارٹنرشپ ہوئی پہلی وکٹ کی۔ اس کے علاوہ جناب انڈیا کی جانب سے آج ابھیشیک نے ایک نیا ریکارڈ بھی پاکستان کے خلاف کیا کہ بھارت کی جانب سے پاکستان کے خلاف کم گیندوں پر نصف سینچری بنانے کا آج انہوں نے جو ہے وہ نیا ایک ریکارڈ 24 گیندوں پہ انہوں نے پاکستان کے خلاف نصف سینچری مکمل کی اپنی، اس سے پہلے 2012 میں یووراج سنگھ کے پاس یہ ریکارڈ تھا، وہ بھی لیفٹ ہینڈ بیٹسمین تھے، اور ابھیشیک شرما بھی لیفٹ ہینڈ بیٹسمین ہیں، اور میں یوں بھی لیفٹ ہینڈ بیٹسمینوں کی بیٹنگ کا دل دادا ہوں، اور میں ان کو بہت محبت کی نظر سے دیکھتا ہوں جناب۔ تو اس طرح سے جو رہی سہی کسر تھی وہ تلک ورما نے پوری کر دی، انہوں نے 19 گیندوں پہ 30 رنز بنائے، اور آج ہمارے بھی شاہین جو ہیں ان کی کوئی پرفارمنس جو ہے وہ انڈیا کے خلاف اچھی نہیں آئی، انہوں نے بھی کوئی ایک آؤٹ نہیں کیا، جیسے جسپریت بمراہ نے انڈیا کے لیے نہیں کیا، اور ہمارے شاہین شاہ بھی آج کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے، اچھی بالنگ نہیں کی انہوں نے، اور ان کے آخری اوور میں جو کہ ان کا آخری 19واں اوور تھا جو پاکستان کی ٹیم کا، جس میں کہ چوتھی گیند پہ انڈیا نے 18.4 بالوں پہ 174 رنز بنا کے 4 وکٹوں پہ، پچھلا میچ وہ 7 وکٹوں سے جیتے تھے، آج کا میچ وہ 6 وکٹوں سے جیت گئے، تو ایک وکٹ پاکستان کو امپروومنٹ جیسے میں نے کہا تھا کہ وہ نظر آئی، تو ایک وکٹ کی جو ہے پاکستان کو شکست وہ قدرے ذرا کم ہوئی۔ پچھلے میچ میں 7 وکٹوں سے ہارے تھے، آج کے میچ میں ہم 6 وکٹوں سے ہارے ہیں، تو اس طرح سے ہماری کارکردگی جو ہے لائق مبارکباد ہے کہ ہم نے 7 وکٹوں کی شکست کو 6 وکٹوں کی شکست میں تبدیل کیا۔ تو پاکستان کی ٹیم کو آج ویسے بالکل ان کے مورال کو ڈاؤن بھی نہیں کر دینا چاہیے۔ 23 کو وہ سری لنکا کے خلاف کھیلیں گے، جو کہ پہلا میچ ہار چکی ہے، اس طرح یہ دونوں پہلا میچ سپر 4 کا جو ہے ہاری ہوئی ٹیمیں یہ مقابلے میں اتریں گی، تو دیکھنا ہے کہ ان دونوں میں سے 2 ٹیموں میں سے کون سی ٹیم جو ہے وہ اس روز 23 ستمبر کو کامیابی حاصل کرتی ہے۔ بھارت کے کپتان نے وہ جو ایک غیر اسپورٹنگ ان کا جو عمل تھا، آج بھی انہوں نے اسے دہرایا، اور ٹاس کے بعد انہوں نے پاکستان کے کپتان کے ساتھ ہاتھ جوڑی نہیں کی، ان کے ساتھ شیک ہینڈ نہیں کیا۔